होशियार खबरदार। आज और कल इस्लामाबाद और पंजाब के कई अजला में तूफानी बारिश और ज़ालबारी मुतवक्के है। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद मौसमी सूरत-ए-हाल रहने का इम्कान। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग और बर्फानी तोदे गिरने का खदशा। NDMA का अलर्ट जारी। जिना अस्पताल के ICU वार्ड में बेड न मिलने पर डॉक्टर्स पर तशद्दुद का वाक़या। लवाहिकीन का थाने के बाहर लाश रख कर एहतजाज। डॉक्टर के खिलाफ मुकदमे का मुतालबा। वाक़े की CCTV फुटेज भी मंजर आम पर आ गई। 17 साल का निसार अली सांस के आर्ज़े में मुब्तला था। बर वक्त इलाज न मिलने पर फौत हुआ। अहले खाना का इल्ज़ाम। NA 213 उमरकोट के ज़िमनी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। गैर हतमी नताइज के मुताबिक सबा तालपुर कामयाब। ऑपोजिशन उम्मीदवार लाल मालही का दूसरा नंबर। जीत की खुशी में जियालों का जश्न। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और वजीर आला सिंध की सबा तालपुर को मुबारकबाद। नई नहरें नामंजूर। पीपल्स पार्टी आज हैदराबाद में मैदान लगाएगी। जलसे की तैयारियां मुकम्मल। बिलावल भुट्टो नहरों से मुतालिक अहम ऐलान करेंगे। शर्जील मेमन का जलसा गाह का दौरा। इंतजामात का जायजा लिया। कैनाल मंसूबा हमारी रेड लाइन। प्रोजेक्ट ना रोका तो हुकूमत से अलग हो जाएंगे। वजीर तवानाई सिंध नासिर हुसैन शाह की धमकी। बलोचिस्तान में शाहराहों की तामीर पर तनकीद करने वाले तंग नजर करार। खूनी ट्रैक को हाईवे बनाने जा रहे हैं। मंसूबा 2 साल में मुकम्मल करेंगे। अवाम ने फैसले को कबूल किया। वजीर आजम का मरी रोड अंडरपास का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। तिजारती महाज़ाराई के बाद टेबल टॉक। चीन और अमेरिका टैरिफ मामले पर बातचीत कर रहे हैं। सदर ट्रंप का ऐलान। कहा बीजिंग ने राब्ता किया। बातचीत जारी है। जल्द मुआहदा हो जाएगा। तिजारती मुआहदे तक टिकटॉक का मुआहदा भी मुअत्तल रहेगा। अमेरिका का यमन के ऑयल पोर्ट पर हमला। 38 अफराद जाँ बहक। अरब मीडिया के मुताबिक हुदैदा में रास ईसा बंदरगाह पर अमेरिकी हमले में 100 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए। हलाकतों में इजाफे का खदशा। हमलों का मकसद हौसी जंगजों को ईंधन की फराहमी मुनक़ता करना है। अमेरिका की हट धर्मी। और PSL का मेला। कराची किंग्स और क्वेटा ग्लैडिएटर्स आज आमने सामने होंगे। रात 8 बजे नेशनल स्टेडियम कराची में मैदान लगेगा। पॉइंट्स टेबल पर इस्लामाबाद यूनाइटेड सबसे आगे। लाहौर कलंदर्स का दूसरा नंबर। होशियार खबरदार। आज और कल इस्लामाबाद और पंजाब के कई अजला में तूफानी बारिश और ज़ालबारी मुतवक्के है। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद मौसमी सूरत-ए-हाल रहने का इम्कान। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग और बर्फानी तोदे गिरने का खदशा। NDMA का अलर्ट जारी। जिना अस्पताल के ICU वार्ड में बेड न मिलने पर डॉक्टर्स पर तशद्दुद का वाक़या। लवाहिकीन का थाने के बाहर लाश रख कर एहतजाज। डॉक्टर के खिलाफ मुकदमे का मुतालबा। वाक़े की CCTV फुटेज भी मंजर आम पर आ गई। 17 साल का निसार अली सांस के आर्ज़े में मुब्तला था। बर वक्त इलाज न मिलने पर फौत हुआ। अहले खाना का इल्ज़ाम। NA 213 उमरकोट के ज़िमनी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। गैर हतमी नताइज के मुताबिक सबा तालपुर कामयाब। ऑपोजिशन उम्मीदवार लाल मालही का दूसरा नंबर। जीत की खुशी में जियालों का जश्न। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और वजीर आला सिंध की सबा तालपुर को मुबारकबाद। नई नहरें नामंजूर। पीपल्स पार्टी आज हैदराबाद में मैदान लगाएगी। जलसे की तैयारियां मुकम्मल। बिलावल भुट्टो नहरों से मुतालिक अहम ऐलान करेंगे। शर्जील मेमन का जलसा गाह का दौरा। इंतजामात का जायजा लिया। कैनाल मंसूबा हमारी रेड लाइन। प्रोजेक्ट ना रोका तो हुकूमत से अलग हो जाएंगे। वजीर तवानाई सिंध नासिर हुसैन शाह की धमकी। बलोचिस्तान में शाहराहों की तामीर पर तनकीद करने वाले तंग नजर करार। खूनी ट्रैक को हाईवे बनाने जा रहे हैं। मंसूबा 2 साल में मुकम्मल करेंगे। अवाम ने फैसले को कबूल किया। वजीर आजम का मरी रोड अंडरपास का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। तिजारती महाज़ाराई के बाद टेबल टॉक। चीन और अमेरिका टैरिफ मामले पर बातचीत कर रहे हैं। सदर ट्रंप का ऐलान। कहा बीजिंग ने राब्ता किया। बातचीत जारी है। जल्द मुआहदा हो जाएगा। तिजारती मुआहदे तक टिकटॉक का मुआहदा भी मुअत्तल रहेगा।
امریکہ کا یمن کے آئل پورٹ پر حملہ، 38 افراد جاں بحق۔ عرب میڈیا کے مطابق حدیدہ میں راس عیسیٰ بندرگاہ پر امریکی حملے میں 100 سے زائد افراد زخمی ہوئے، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ حملوں کا مقصد حوثی جنگجوؤں کو ایندھن کی فراہمی منقطع کرنا ہے، امریکہ کی ہٹ دھرمی۔ اور پی ایس ایل کا میلہ، کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز آج آمنے سامنے ہوں گے۔ رات 8 بجے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں میدان لگے گا۔ پوائنٹس ٹیبل پر اسلام آباد یونائیٹڈ سب سے آگے، لاہور قلندرز کا دوسرا نمبر۔ ہوشیار خبردار، آج اور کل اسلام آباد اور پنجاب کے کئی اضلاع میں طوفانی بارش اور ژالہ باری متوقع ہے۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں شدید موسمی صورتحال رہنے کا امکان، پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ اور برفانی تودے گرنے کا خدشہ، این ڈی ایم اے کا الرٹ جاری۔ جناح اسپتال کے آئی سی یو وارڈ میں بیڈ نہ ملنے پر ڈاکٹرز پر تشدد کا واقعہ، لواحقین کا تھانے کے باہر لاش رکھ کر احتجاج، ڈاکٹر کے خلاف مقدمے کا مطالبہ، واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی۔ 17 سال کا نثار علی سانس کے عارضے میں مبتلا تھا، بروقت علاج نہ ملنے پر فوت ہوا، اہل خانہ کا الزام۔ این اے 213 عمرکوٹ کے ضمنی الیکشن میں پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا، غیر حتمی نتائج کے مطابق صبا تالپور کامیاب، اپوزیشن امیدوار لال مالہی کا دوسرا نمبر۔ جیت کی خوشی میں جیالوں کا جشن، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ کی صبا تالپور کو مبارکباد۔ نئی نہریں نامنظور، پیپلز پارٹی آج حیدرآباد میں میدان لگائے گی، جلسے کی تیاریاں مکمل، بلاول بھٹو نہروں سے متعلق اہم اعلان کریں گے۔ شرجیل میمن کا جلسہ گاہ کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا، کینال منصوبہ ہماری ریڈ لائن، پروجیکٹ نہ روکا تو حکومت سے الگ ہو جائیں گے، وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ کی دھمکی۔ بلوچستان میں شاہراہوں کی تعمیر پر تنقید کرنے والے تنگ نظر قرار، خونی ٹریک کو ہائی وے بنانے جا رہے ہیں، منصوبہ 2 سال میں مکمل کریں گے، عوام نے فیصلے کو قبول کیا۔ وزیر اعظم کا مری روڈ انڈر پاس کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب۔ تجارتی محاذ آرائی کے بعد ٹیبل ٹاک، چین اور امریکہ ٹیرف معاملے پر بات چیت کر رہے ہیں، صدر ٹرمپ کا اعلان، کہا بیجنگ نے رابطہ کیا، بات چیت جاری ہے، جلد معاہدہ ہو جائے گا، تجارتی معاہدے تک ٹک ٹاک کا معاہدہ بھی معطل رہے گا۔ امریکہ کا یمن کے آئل پورٹ پر حملہ، 38 افراد جاں بحق۔ عرب میڈیا کے مطابق حدیدہ میں راس عیسیٰ بندرگاہ پر امریکی حملے میں 100 سے زائد افراد زخمی ہوئے، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ حملوں کا مقصد حوثی جنگجوؤں کو ایندھن کی فراہمی منقطع کرنا ہے، امریکہ کی ہٹ دھرمی۔ اور پی ایس ایل کا میلہ، کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز آج آمنے سامنے ہوں گے۔ رات 8 بجے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں میدان لگے گا۔ پوائنٹس ٹیبل پر اسلام آباد یونائیٹڈ سب سے آگے، لاہور قلندرز کا دوسرا نمبر۔